बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। बड़ी तशवीशनाक खबर आ रही है कि आर्मी चीफ जो है वो शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। किस तरह से इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और इस वक्त कहाँ पे किस हालत में है, ये इस वक्त कुछ अहम तरीन अपडेट्स आ रही हैं, ये आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि रमज़ान मुबारक से पहले पहले अफगानिस्तान में खौफनाक हमले के इशारे दे दिए गए हैं, जिसके बाद बहुत बड़े लेवल पे हलचल शुरू हो चुकी है। इसके तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो जो दहशत गर्दाना हमले हो रहे हैं, उन दहशत गर्दों के जो लिंक्स हैं वो बावसूख ज़राए के हवाले से पता ये चले कि जी अफगानिस्तान से एक बार फिर उसके ताने बाने मिल रहे हैं और पाकिस्तान ने इनको वार्निंग दी और वार्निंग के बाद अब बाकायदा तौर पे पाकिस्तान ने ये फैसला किया है कि दहशत गर्दी को ख़त्म करना है तो दहशत गर्दी के मरकज़ जो हैं उनको तबाह करना नागुज़ीर हो चुका है। और नाज़रीन, इस सिलसिले में आज जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर दिफा की जानिब से बड़ा अंदिया दिया गया है। ये किस तरह से स्ट्राइक कहाँ पे की जानी है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से। नाज़रीन, साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इस वक्त खबरों के अंदर हैं और तशवीशनाक खबरें आ रही हैं कि आज वो अपने वॉशरूम के अंदर गिरे हैं और बड़ी सीवियर किस्म की उन्हें चोटें आई हैं और बताया ये जा रहा है कि उन्हें CMH के अंदर इंतहाई निगहदाश्त यानी ICU के अंदर रखा गया है और इस वक्त उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। बताया ये जा रहा है कि साबिक आर्मी चीफ के 3 जगह पे सर में इंजरीज हुई हैं, हेड इंजरीज हुई हैं। पहले तो मुकम्मल तौर पे ब्लैकआउट हो गया उनकी आईसाइट और फिर जो है वो अभी जो खबरें आ रही हैं वो ज़्यादा तसल्ली बख्श और नहीं है। हॉस्पिटल ज़राए के हवाले से बताया जा रहा है कि साबिक आर्मी चीफ जो हैं वो उनकी हालत अभी ख़तरे से वाहिद नहीं है, ताहम उनका जो डॉक्टर्स हैं वो इलाज कर रहे हैं। आज सुबह के टाइम जो है वो उनको चोट लगी, वॉशरूम के अंदर वो गिरे और उसके बाद वो अनकॉन्शियस हुए और फिर उन्हें हॉस्पिटल लेके जाया गया। तो ये इस वक्त नाज़रीन खबरें आ रही हैं। और साबिक आर्मी चीफ के हवाले से नाज़रीन आप जानते हैं कि उनका दौर काफ़ी ज़्यादा हंगामा खेज भी रहा और अभी जो है वो आपको पता है कि मुख्तलिफ़ किस्म के उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए जाते रहे। यहाँ तक कि नाज़रीन ये भी कहा गया जी कि रिटायरमेंट के बाद उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के अंदर जजीरा ख़रीद लिया। यानी बहुत सारी र्यूमर्स जो हैं वो हमेशा फैलाई जाती रही हैं कि जनरल्स आते हैं और रिटायरमेंट के बाद जजीरा उन्होंने ले लिया, लेकिन अभी वो अपने घर के अंदर मौजूद थे जहाँ पे उन्हें चोट लगी है और वो इस वक्त CMH के अंदर ज़ेर इलाज हैं। हमारी दुआ है अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी और सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बहुत सारी र्यूमर्स जो साबिक आर्मी चीफ होते हैं उनके बारे में हमेशा से फैलाई जाती रही हैं और ये एक प्रोपेगेंडे का हिस्सा भी रहा होता है कि उसमें जो है वो किसी न किसी तरीके से चीज़ें जो हैं वो इस अंदाज में की जाएँ कि आवाम जो है उनके दिलों के अंदर जो कदर है, जो मंजिलत है वो कम की जाए। लेकिन नाज़रीन, एक जो आर्मी चीफ बनता है डेफिनेटली एक लंबा ज़िंदगी का अरसा उन्होंने गुजारा होता है मुल्क व कौम की खिदमत के लिए और एक बड़े ओहदे से रिटायर्ड होते हैं तो उनके पास बहुत सारे कीमती राज होते हैं वतन के। इसलिए उनके हवाले से आपको पता है कि बहुत गैर मामूली इंतज़ामात भी होते हैं कि कहीं पे दुश्मन जो है वो उनसे कुछ अहम चीज़ या फिर अहम तरीन इंफॉर्मेशन ना ले, तो इसलिए उनकी हिफाजत के भी गैर मामूली इंतज़ामात जो हैं वो किए जाते हैं। तो ये जो बातें होती हैं ना कि फ़लाँ जो है वो ये कर रहा है तो वो कर रहा है, तो वो चीज़ें जो हैं वो सिर्फ एग्जैजरेट की जाती हैं एक हाइप क्रिएट करने के लिए। इसके बाद नाज़रीन दूसरी बड़ी और अहम तरीन खबर है और वो खबर है पाकिस्तान के वज़ीर दिफा के हवाले से। जैसे मैंने स्टार्ट में जिक्र किया, पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने आज बरमला और वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि पाकिस्तान के दुश्मन जहाँ जहाँ पे छुपेंगे वहाँ वहाँ पे उनको निशाना बनाएंगे
اور اب ناظرین افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو تباہ کرنے کا اشارہ دے دیا ہے۔ ناظرین یہ کارروائی جو ہے وہ ممکنہ طور پہ کابل و قندھار اور سپن بولدک کے علاقے جو ہیں وہاں پہ، اور یہاں تک کہ ناظرین جو وہ ایریاز ہیں خاص طور پہ جو غزنی کا علاقہ ہے جہاں پہ دہشت گردوں کے بڑی تعداد میں کیمپس اور ان کی رہائش گاہیں بھی ہیں، ان کو ٹارگٹ کرنے کی اس وقت جو ہے وہ پلاننگ چل رہی ہے۔ اور دشمن جیسے پاکستان نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے تو اس کے بعد افغان طالبان جو ہیں انہیں اپنے یہ جو اثاثے ہیں ان کو چھپانے کے لیے، یعنی یہ دہشت گرد کمانڈر ہیں ان کو چھپانے کی فکر پڑ گئی، اور ان کی موومنٹ جو ہے وہ اس غلطی میں سامنے آ رہی ہے، جس کو سیٹلائٹس کے ذریعے اور وہاں پہ ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے گیدر کیا جا رہا ہے کہ یہ کون کون کہاں پہ کب موو کر رہا ہے۔ پاکستان کے پاس ناظرین افغانستان کے اندر بڑا اسٹرانگ جو ہے وہ انٹیلیجنس نیٹ ورک موجود ہے، تو یہ جہاں پہ بھی چھپیں گے پاکستان نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ اب کسی کو چھوڑنا نہیں ہے۔ اس میں نور ولی محسود ہے، چاہے یہ بشیر زیب یا پھر دیگر جتنے بھی دہشت گرد کمانڈرز ہیں، اب ناظرین ان کی محفوظ پناہ گاہوں میں، چاہے وہ کابل محل کے اندر جا کے چھپے ہوں گے تو ان کو نشانہ بنایا جائے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ابھی ریسنٹلی انٹیلیجنس رپورٹ سامنے آ رہی تھی جس میں یہ پتا چلا ہے کہ افغانستان سے BLA BLF TTP کے تمام تر دھڑے یہ اکٹھے ہو کر، یعنی کہ ان کے آقاؤں کی جانب سے، انڈیا کی جانب سے ان کو مکمل طور پہ جو ہے وہ پلاننگ کے تحت حکم دیا گیا ہے کہ اگلے چند ایک ہفتے کے دوران پاکستان پہ ایک بھرپور حملہ کیا جائے، خاص طور پہ جو چمن بارڈر ایریا ہے وہاں سے۔ اور اس انٹیلیجنس اطلاع کے بعد پاکستان نے غیر معمولی کارروائیاں جو ہیں وہ شروع کر دی ہیں، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بڑے پیمانے پہ ہو رہے ہیں۔ 36 دہشت گردوں کی بلوچستان حکومت کی جانب سے جو ہے وہ تفصیلات جاری کی گئی ہیں جن کو جو وانٹڈ ہیں، اور ان کے خلاف جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ آپریشن ان کی گرفتاریوں کے لیے بھی جاری ہے۔ اس وقت دہشت گردوں کی سہولت کاروں کی بہت بڑی تعداد ناظرین پکڑی جا رہی ہے، لیکن بہت ساری خبریں ایسی ہیں جو کہ میڈیا پہ بتائی جاتی ہیں، بہت ساری خبریں ایسی ہوتی ہیں جنہیں جو ہے وہ رسک کی وجہ، سیکیورٹی رسک کی وجہ سے خفیہ بھی رکھا جاتا ہے۔ لیکن اب ناظرین جو دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں، جو دہشت گرد افغانستان کے اندر اپنے آپ کو آزاد سمجھ رہے ہیں، تو انہیں وہاں پہ بھی ٹھوکنے کا بڑا اعلان کر دیا گیا، اور یہ ممکنہ طور پہ کارروائی پاکستان ایئر فورس کی جانب سے، پاکستان کی راکٹ کمانڈ فورس کی جانب سے، پاکستانی ڈرونز کے ذریعے یہ کارروائی انجام دی جائے گی۔ اور اب کی بار یہ حملہ ہوگا یہ ناظرین کوئی چھوٹا موٹا اٹیک نہیں ہوگا، بلکہ اس میں جو ان کی لیڈرشپ ہے اس کو نشانہ بنایا جائے گا، چاہے وہ پاتال کی تحت میں جو ہے جا کے چھپ جائے۔ اس وقت ناظرین ان کی زندگی اس قدر خوف میں مبتلا ہے کہ یہ اپنے جو گراؤنڈ آپریشن کرنے والے کمانڈرز ہیں ان کے ساتھ بھی انٹر لنک نہیں ہے۔ پاکستان نے اس طرح سے ان کا جو دہشت گردی کا نیٹ ورک ہے اس کی جڑیں اکھاڑ پھینکی ہیں۔ اب جو کلین سویپ آپریشن چل رہا ہے وہ بھی، اور جب یہ افغانی پاکستان کے اندر جو ایلیگل موجود ہیں ان کے نکل جانے کے بعد انشاءاللہ پاکستان میں زیادہ امن آئے گا، لیکن افغانستان کی سرحدوں کے دوسری طرف بہت بڑے پیمانے پہ نقل و حرکت جو ہے وہ نوٹ کی گئی ہے۔ دہشت گرد کہاں پہ موو کر رہے ہیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے وہ اس وقت سیکیورٹی فورسز کے نوٹس میں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔